के नाखूनों तक कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि जो मैदे की खराबी से शुरू नहीं होती। सर कैंसर? जी, मैदे की खराबी से शुरू होता है। कैंसर पे कई मौका मिला तो मैं बताऊंगा कैंसर बीमारी क्या है। भाई हमारी तो किस्मत चमक गई, इतने जबरदस्त हकीम हमारे हाथ लग गए। मैं तो ब्रेक में इनसे इतना इंप्रेस हुई। मैं मेरी पूरी टीम ऐसी ऐसी बातें बता रहे हैं। अब देखें, एक और बात उन्होंने मुझे बताई, हमने आज करना तो मैदे पे शो। अब मेरे जो सवालात हैं वो यही अलामात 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 यही पूछना है मैंने। तो भाईजान जो कह रहे हैं वो सुने, आप बताइए। जी जी, मैं अर्ज ये कर रहा था कि आज तक जितनी भी सोशल मीडिया पे हो या वैसे सेहत के जितने भी प्रोग्राम किए जाते हैं, तो या तो सवाल ये होते हैं कि ये सीने की जलन है, या ये जो सीने की जकड़न है, या ये जो बदहजमी है, या जो भूख की कमी है, या जो अफारा हो जाता है, इसका क्या हल होना चाहिए। सवाल ये होना चाहिए कि ये क्यों हो रहे हैं, अफारा क्यों हो रहा है, सीने में जलन क्यों हो रही है, जकड़न क्यों हो रही है, हमारे मुआशरे में नौजवान लोगों की डेथ हार्ट अटैक से क्यों हो रही है। अलामात पूछ रहे होते हैं मगर वजह नहीं पूछते कि क्यों हो रही है। वेरी नाइस। किसी भी बीमारी का इलाज उस वक्त तक मुमकिन हो ही नहीं सकता जब तक आप उसकी वजूहात को ना जाने, उसकी असबाब को ना जाने, बीमारी है कहाँ पर। अब एक मरीज मेरे पास आता है तो उसको हवा हो रही है, पेट में तेजाबियत हो रही है, तो किसी से भी पूछ लें आप इधर से तो वो कहेंगे हवा तो मैदे की खराबी से ही बनती है। लेकिन जब उसकी नब्ज चेक की गई तो पता चला कि इसके तो गुर्दे खराब हो रहे हैं। अच्छा, मतलब इनके जो नब्ज देख के पता चल जाता है। ये कोशिश की जाती है, ये हतमी इल्म नहीं होता है। अच्छा सुन ले, ये कोशिश की जाती है, जो बोल रहे हैं सच के सिवा कुछ नहीं कह रहे। वेरी नाइस, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल के साथ। असल में गुर्दों का काम होता है पानी को फिल्टराइज करना, जो हम पी रहे हैं। अगर वो कम कर रहे हैं और खुश्की बढ़ रही है और उनका जो सर्कल है वो ठीक नहीं हो रहा और वो खाली चल रहे हैं, तो वो भी हवा बना रहे हैं ना, हम उनको फकियां देना शुरू कर देते हैं। लेकिन मसला कोई और होता है, उस वजह से फिर वो बीमारी का सही हल नहीं हो पाता है, जिस वजह से फिर प्रॉब्लम बढ़ जाती है। हाँ सर, अब मुझे आपने वजूहात बतानी है, मैदे की कौन कौन सी बीमारियां हैं, वजूहात बताएं इनकी और क्यों क्यों है। मैदे की बीमारियां कौन कौन सी हैं, सवाल अभी भी ये कायम है। हाँ, मैदे की बीमारियां कौन कौन मैदे की बीमारियां कौन कौन सी? आप टेस्ट करवाएं पूरे मेडिकल में मैदे की। आप किसी माशाल्लाह बहुत सारी रिसर्च हो रही है, एच पाइलोरी एक ही टेस्ट करवाया जाता है मैदे का। हाँ हाँ हाँ। आपने कभी अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट पढ़ी अपनी? नहीं। कहीं किसी की पढ़ी हो? देखिएगा उस पे स्टमक नहीं लिखा होता, बाकी सारा कुछ लिखा होता है। अच्छा, मतलब सारे ऑर्गन के लिखे हुए हैं लेकिन स्टमक नहीं लिखा हुआ कि उस पे क्या है। क्यों? ये आप किसी डॉक्टर साहब से सवाल कीजिएगा, मैं फिर अर्ज करूंगा बाद से मैं आपको। हाँ। मैदे के अमराज में से मैदे की साख्त का खराब हो जाना, जो मैदा है जो अल्लाह करीम ने हमें हाजमे के लिए दिया है, क्या ये अपनी साख्त से सुकड़ रहा है? मैदे का सुकड़ाव ये एक बीमारी है। अच्छा। मैदा सूज रहा है ये एक बीमारी है। हाँ। मैदे के मुंह पर वर्म है ये एक बीमारी है। सर मैदा हमारे हथेली पे लगा तो हमें पता भी चल जाए सूख रहा है, सूज रहा है, वर्म है। अब लगा भी हमें ये कैसे पता चलेगा? ये आम इंसान को भी बताना है आपने। यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि इनकी फिर मैं अलामात बताऊंगा। अच्छा अच्छा। पहले तो ये बीमारियां हैं कि ये बीमारियां हैं। मैदा सूजना, सुकड़ना। हाँ जी, सुकड़ना, सुकड़ाओ ये एक बीमारी है। ग़िज़ा की नाली में एक इन्फेक्शन बन चुका है, ये एक जो है वो बीमारी है। ग़िज़ा की नाली में? ग़िज़ा की नाली में अगर इन्फेक्शन बन चुका है। फिर मैदे के अंदर जो रेशे हैं जिन्होंने ग़िज़ा को हजम करना है, वो रेशे कितने खराब हो रहे हैं, ये एक बीमारी है। अच्छा। एच पाइलोरी मतलब एक अल्सर है। खुदा ना खास्ता मैदे के अंदर कोई जख्म बन गया है तो उसको अल्सर जो है वो कहा जाता है। अच्छा। फिर जख्म से पहले एक सोजिश होती है, रैश होते हैं। हाँ। जख्म और चीज होती है, रैश और चीज होती है। हाँ। सोजिश उसको बोलते हैं जो रैश होती है, जख्म उसको बोलते हैं जो अल्सर बन चुका होता है। अच्छा। अब ये सारी चीजें जो हैं, अब इसके बाद फिर अंतड़ियों के मसाइल हो जाते हैं। आपने हमेशा कब्ज का नुस्खा पूछा, बदहजमी का नुस्खा पूछा, वो सोजन का, अफारे का नुस्खा पूछा। कब्ज की वजूहात कैसे होती हैं, क्या होता है उसके साथ कि कब्ज हो जाती है, वो कहाँ है, किसको हम ठीक करें कि जिसके साथ कब्ज जो है वो बेहतर हो सकती है। हाँ। हमने खाना खाया, 4 घंटे में उसको हजम होना चाहिए था, नहीं हुआ, उसने हजम नहीं किया। मैदे के अंदर इतनी सारी हीट बढ़ चुकी हुई है कि उसने जो आपने खाना खाया उसको जलाना शुरू कर दिया। अच्छा। वो खाना जल गया, जब वो सड़ गया तो सड़ा हुआ खाना ही अंतड़ियों की तरफ मूव हो गया। हाँ। जब वो अंतड़ियों की तरफ मूव हुआ, वहां पे रुकना शुरू हो गया, जमना शुरू हो गया, जिसको तिब्बी जुबान में सुद्दे कहा जाता है। वो सुद्दे बन गए। वो सुद्दे मुसलसल अपनी जगह वहां पर बनाते रहे, वो अंतड़ियों को उन्होंने फुल कर दिया। रास्ता अंतड़ी का इतना था, वो सुकड़ के इतना सा होना शुरू हो गया। अब उसमें दबाव बढ़ता रहा,
وہ جلا ہوا کھانا وہاں پہ پہنچتا رہا, سدے بنتے رہے, خشکی بن گئی. جتنی زیادہ خشکی بن گئی اتنا زیادہ جو فضلات کا اخراج ہونا تھا وہ نہیں ہوا, وہ پریشر نہیں ملا, وہ ہمیں ایک قبض کی شکل میں بیماری مل گئی. وہی قبض جب بگڑ گئی تو وہ پائلز بن گئی, پائلز بگڑ گئے بگڑ جائے تو پائل بن گئی. اچھا ہوتی کب سے شروع ہے؟ جی وہ بھی قبض. آپ کسی ایک بیماری کا نام لے لیں, میں آپ کو بتاؤں گا, وہ معدے سے شروع ہوتی ہے. کسی ایک بیماری کا, سر سے بالوں سے لے کے پاؤں کے ناخنوں تک کوئی ایسی بیماری نہیں ہے کہ جو معدے کی خرابی سے شروع نہیں ہوتی. سر کینسر؟ جی معدے کی خرابی سے شروع ہوتا ہے. کینسر پہ کئی موقع ملا تو میں بتاؤں گا کینسر بیماری کیا ہے. یہ 3 طرح کے نسخے ہیں. ایک تو میں بڑے ادب سے گزارش کروں گا کہ علاج کے لیے ٹوٹکے کچھ نہیں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹوٹکے علاج نہیں ہوتے ہیں, وہ آپ کو تھوڑی دیر کے لیے دھکا سٹارٹ کر دیتے ہیں. خالہ کلثوم کے ٹوٹکے؟ جی وہ ٹوٹکے نہیں ہوتے ہیں. میرے ہمیشہ نسخے ہوتے ہیں. اچھا. جو نسخے جو ہیں وہ شفا میرے مالک کے ہاتھ میں ہوتی ہے. ہمیں اپنے اخلاص کے ساتھ کچھ لوگوں کے لیے بہتری دینی ہوتی ہے تاکہ وہ اللہ پاک, اتنی ساری بیماریاں ہیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہیں سے کوئی بہتری کی امید ہے بھی کہ نہیں ہمیں. تو اس کوشش کے ساتھ میں کچھ نسخے تجویز کرتا ہوں جو ہمارے معمول مطب ہیں. پہلا یہ جو نسخہ ہے یہ آسان چیزیں ہیں, بہت مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ جانتے ہوں گے, اس کو سونف ہے, یہ آپ نے لے لینی ہے. اور اس کے بعد یہ ویسے میں پیس کے لایا ہوں, یہ ملٹھی ہے. اچھا ٹھیک ہے. آرام سے جو ہے وہ ملنے والی ہے. ملٹھی بھی پسی بھی مل جاتی ہے بازار میں, صحیح کہہ رہے ہیں. جی یہ خود پسوانی چاہیے صاف کر کے. ہاں جی خود پسوانی چاہیے. صاف کیسے کر کے سر؟ مطلب پہلے اس کو لیں, اس کو تھوڑا جاڑیں, صاف کریں, کوئی اس پہ کوئی چیز جالا شالا ہے, کوئی بھی چیز ایسی ہے ہوتا ہے. اچھا. ہاں جی کیونکہ یہ انسان نے کھانی ہے, کسی نے تو دینی نہیں ہے. علاج کے طور پر کوئی بھی چیز ہے اس کو صاف کر کے دینی چاہیے. اچھا ٹھیک ہے. پیسنے والی کوئی بھی چیز, گھر میں کالی مرچ بھی پیسیں تو صاف کر کے پیسیں. کالی مرچوں کو بھی صاف کریں؟ بالکل صاف کر کے. اس میں دیکھیں ہمارا ملک پاکستان میں کالی مرچ میں بہت ساری چیزیں انہوں نے مکس کی ہوئی ہوتی ہیں. سر ہم تو کالی مرچیں لاتے ہیں پیکٹ اور اس کو پیسنا شروع کرتے ہیں. نہیں گھر میں صاف کیسے کرنی ہے؟ آپ کے گھر میں گرینڈر ہے. ہاں جی کالی مرچ ثابت لائیں. ثابت لائیں, اس کو گھر میں جیسے عام صاف کیا جاتا ہے, اس میں کوئی لکڑی ہے کوئی جو جالی چھنا ہوتا ہے جیسے ٹینر والا, اس میں ڈال. اچھا ویسے کچھ نظر آ جائے گا, اس میں کوئی لکڑی تو نہیں ہے, کوئی ایسی خراب چیز تو نہیں ہے جو اس میں, کوئی مٹی تو نہیں ہے اس میں, اس کو علیحدہ کر دیں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ پیس کے آپ گھر رکھیں. مشکل تو نہیں ہے نا جی, ہم جو کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. ہاں جی. اور تیسری چیز یہ ہے, یہ بھی ہمارے کچن کی جان ہے, یہ تینوں چیزیں. ہلدی؟ جی یہ ہلدی ہے, یہ بھی میں نے خود پیسی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. گھر میں جو ہے وہ تازہ لے کے اس کو سکھا کے پھر اس کو صاف کر کے پھر اس کو پسوا. صحیح میں لے جاؤ. جی بالکل. یہ مجھے وہ اپنے منہ کے اپٹن کے لیے چاہیے ہوتی ہے, بعد میں لے جاؤں گی. اب یہ 3 چیزیں جو ہے آپ نے جو یہاں پہ یہ برابر وزن لے لینی ہے. 50 گرام ہلدی, 50 گرام ملٹھی اور 50 گرام ہی سونف. ٹھیک. سونف نہیں پیسنی ہم نے؟ پیسنی ہے, بالکل پیسنی ہے. اچھا اس کو بھی پیس لیں, تینوں کو پیس کے الگ الگ, یا ایک ساتھ بھی پیس سکتے ہیں؟ بالکل ایک ساتھ پیس سکتے ہیں. ٹھیک. ایک ساتھ ہم مقدار لے کے پیس لیا. یہ ایک خوبصورت سا نسخہ بن جائے گا. یہ کس چیز کے لیے ہم کریں؟ یہ آپ کی آنتوں کی کمزوری کو ٹھیک کرے گا, معدے پر جو سوجن آئی ہوئی ہے اس کو ٹھیک کرے گا, جو کھانا کھانے کے بعد پیٹ پر بھاری پن رہتا ہے, تناؤ ہوتا ہے, اس کو ٹھیک کرے گا. خدا نخواستہ پاؤں پر ورم آ گیا ہے یا چہرے پر ورم آنا شروع ہو گیا ہے, وہ اس کے ساتھ ٹھیک ہو جائے گا. جو بہت سارے معدے کی شوگر کے جو پیشنٹ ہوتے ہیں جن کے پیر سوج جاتے ہیں, جی ان کے لیے بہت فائدہ مند ہے. گردے کے مریضوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے. اچھا. آپ ان 3 چیزوں کو ریسرچ کریں نا جی. سر جو ہم گلا والا خراب ہو جاتا ہے, صبح صبح اٹھتے ہیں بھاری بھاری بیٹھی بیٹھی آواز ہوتی, تو ملاٹھی تو گلے کے لیے بھی اچھی, تو کیا یہ نسخہ ہم صبح صبح بھی استعمال گرم پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں؟ او گلا بھی ٹھیک ہو جائے گا؟ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اچھا. اب ہم نے لینا کیا ہے؟ چھوٹا چائے کا چمچ لیں گے؟ بات پھر بڑھ جاتی ہے, گلا خراب کیوں ہوتا ہے؟ کیوں ہوتا ہے پہلے تو یہ جانے نا. سر بتائیں پلیز بتائیں, میرا بڑا گلا خراب رہتا ہے. معدے میں خشکی بڑھ جائے, وہ خشکی غذا کی نالی میں آ جائے, سانس کی نالی میں آ جائے, گلا بار بار خشک ہو رہا ہو, اس کی وجہ سے خراب ہو جائے گا. آپ نے بات زیادہ کرنی ہے, خشک ہو رہا ہے, خراب ہو جائے گا. کوئی کیرا گر رہا ہو, بلگم کچی بلگم ہوتی ہے, وہ حلق میں گر رہا ہو, بار بار بات کرتے آپ کے حلق میں اٹک رہا ہو, بات صحیح نہ ہو پا رہی ہو, اس کی وجہ سے گلا خراب ہو جائے گا. یہ جو گردن کے پٹھے ہوتے ہیں یہ کمزور ہو رہے ہوں, اس کی وجہ سے گلے پر دباؤ آ رہا ہوتا ہے, اس سے گلا خراب ہو جاتا ہے. کوئی وائرل انفیکشن آ جائے جو موسمی انفیکشن ہوتا ہے, کوئی ایسا ہوا میں انفیکشن ہے, اس کو آپ ایسا جو ہے وہ حملہ آور ہو جاتا ہے, اس سے گلا خراب ہو جاتا ہے. بہرحال لمبی ہو جائے گی, یہ اس کے لیے بھی ٹھیک ہو جائے گی.
पूरे 5-6 शो कर लेंगे आप, टेंशन मत लें। अच्छा ये तो ये वाला। उसके लिए भी बेस्ट जी, है। उसके लिए भी और बेहतरीन इस वाले नुस्खे का कोई नुकसान नहीं है। अब देखें सौंफ का नुकसान कहीं से ढूंढे, नहीं है। मुलट्ठी का कहीं से आंखें ढूंढे। भी बल्कि अच्छी करता है, तेज कर देता है ना। बिल्कुल, बिल्कुल मुलट्ठी तो गले के लिए भी अच्छी, स्किन के लिए भी अच्छी है बिल्कुल ना। ऐसे ही, बिल्कुल और ये हल्दी तो वैसी एंटीसेप्टिक है। कोई नुकसान इनका ढूंढ के नहीं देखें। नहीं